हूँ नाजरीन, मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। मेरे साथ आज एक ऐसे मेहमान जुड़ चुके हैं जो किसी भी तारुफ के मोहताज बिल्कुल भी नहीं है। ये ना सिर्फ एक शायर बल्कि एक अदीब, एक अफसाना निगार और एक क्रिटिक भी है। इनके इंट्रोडक्शन देना गलत होगा क्योंकि ये खुद में ही एक इंट्रोडक्शन है। चलिए हम सीधे इनसे बातचीत करके ये मालूमात हासिल करेंगे कि इनमें ये जज्बा, इनमें हुनर और इनमें हौसला कहाँ से आया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अशरफ साहब, मैं आपको एक बार खैर मकदम करना चाहूँगा इस शो में जिसका नाम है द करामत कनेक्ट्स। मैं आपसे कुछ सवालात पूछूंगा आपकी पर्सनल ज़िंदगी के बारे में, आपकी अदबी खदमात के बारे में, आपकी शायरी के बारे में और आपके काम के बारे में। खुशामदीद, आप पूछिए। सबसे पहले आप अपना बचपना जानिए, बताइए, क्योंकि लोग आपको एज अ पोइट जानते हैं, लोग आपको एज अ क्रिटिक जानते हैं, लोग आपको एज अ ट्रांसलेटर जानते हैं, बट लोग आपके बचपन के बारे में नहीं जानते। आप किस तरीके से उभरे हो, आपने अपनी तालीमात कैसे हासिल की? जनाब, मैं मुरू चित्रकम का रहने वाला हूँ जी। और मेरी इब्तिदाई तालीम जो है हमारे यहीं पर हमारे औकाफ का एक स्कूल था, अपनी गांव के लोग इसको चला रहे थे। बिल्कुल। तो उसी में मेरी तालीम 10वीं तक हुई है और 10वीं के बाद फिर बॉयज़ हायर सेकेंडरी स्कूल, गवर्नमेंट बॉयज़ हायर सेकेंडरी स्कूल शोपियान से मेरा 11th और 12th हुआ है और उसके बाद मेरी तालीम एज ए प्राइवेट स्टूडेंट चली है। तो बस ही तो बचपना, आपने कहा कि आपका बचपना कैसे गुजरा। जी। मेरा बचपना निहायत सादगी के साथ और गांव के माहौल में गुजरा है। बिल्कुल बिल्कुल, गांव के बच्चे खेलते थे आपस में, स्कूल से आते थे तो ज़्यादा होमवर्क का लोड नहीं होता था, न स्कूल में तालीम का उतना प्रेशर होता था। हाँ, इखलाकियात का दर्स होता था स्कूल में, ज़्यादातर ये देखा जाता था कि बच्चे कुछ गलत काम ना करें, बिल्कुल, कुछ गलत तरबियत बच्चों को ना लगे। सही। तो बाकी गांव में अपने हमसायों के साथ, बच्चों के साथ खेलना कूदना, यही मशगलें होती थी। बिल्कुल, आडे में जाना, नहाना वगैरह शगैरह। आपका बचपन भी एक आम इंसान की तरफ। बिल्कुल बिल्कुल। और आज बचपना ही नहीं बल्कि आज भी जो मेरी जिंदगी है, जो मेरी बातें हैं, जो मेरा उठना बैठना है, बिल्कुल आम, जो गली में आम आदमी होता है उसकी तरह मेरी जिंदगी है आज भी। तो मैं कुछ स्पेशल नहीं हूँ, तो किस बात पर मेरी जिंदगी अलग होगी? क्योंकि मुझे याद है कि मैं किस चीज से पैदा किया गया, बराबर, और मुझ में कोई ऐसी चीज ही नहीं है कि मैं अपने आप पर फख्र करूं। रहा सवाल ये अदब शायरी वगैरह, ये तो चंद लफ्जों का खेल है मेरे लिए। असल में जब ये दुनिया फानी है तो ये चीजें भी फानी है। सही बात। ये चीजें दुनिया में तो रहेंगी, लेकिन जिधर हमको जाना है उधर इसका कुछ काम ही नहीं है। उधर कुछ दूसरे मामले हैं जो हमें उधर जरूरत लगेंगे और हमें उन चीजों की ज्यादा फिक्र करनी चाहिए। हमें हर हाल में इंसान को, मतलब मैं समझता हूँ कि एक इंसान को अपने आप को बहुत कमतर समझना चाहिए, हेट समझना चाहिए। तो मेरी तबीयत ही है, मैं खाकसार तबीयत रखता हूँ। आपको पता होगा, आप बच्चे हो मेरे, तो आपको खुद पता चलेगा कि जब आपने मुझे फोन किया कि सर मुझे आपके साथ कुछ चंद मिनट गुजारने हैं, तो मैंने किसी तकल्लुफ के बगैर, किसी फॉर्मेलिटी के बगैर कि आप कभी आ सकते हैं, तो हम बात करेंगे। मैं खुश हो जाता हूँ कि जब कोई बच्चा कुछ करता है। बिल्कुल। अशरफ साहब, ये बात जानकर मुझे ताजुब होता है कि आप अंग्रेजी जुबान में भी अक्सर कुदरत रखते हैं, उर्दू जबान में भी अक्सर कुदरत, और कश्मीरी जबान में भी आप अक्सर कुदरत रखते हैं। ये कैसे पॉसिबल हो आपके लिए कि आप तीनों जबान में लिख भी पाते, पढ़ भी पाते, समझ भी पाते? एक्चुअली सबसे पहले इसका श्रेय मैं अपनी उन असातिज़ा साहिबान को देता हूँ जिन्होंने मुझे मेरे इब्तिदाई 10 साल में पढ़ाया, बराबर, जो हमारा लोकल स्कूल था। हालांकि वो उस्ताद ऐसे उस्ताद थे जिनके पास बड़ी डिग्रियां तो नहीं थी उस वक्त के, मतलब आज के वक्त के हिसाब के मुताबिक, लेकिन उनके पास जो टीचिंग था उनमें पैशन था पढ़ाने का। वो सख्त मेहनत किया करते थे। ऐसे बहुत सारे टीचर्स हैं हमारे ही गांव के। अब्दुल हमीद पाल साहब हेड मास्टर रह चुके हैं उन दिनों जी। बाद में गुलाम रसूल बाबापुरा के हैं, वो हेड मास्टर रहे हैं। और बहुत सारे टीचर्स जैसे मोहम्मद अयूब गनाई है चित्रागाम का, या मानी हल का फारूक अहमद भट्ट साहब हैं, या त्रेंच का मरहूम मोहम्मद यकूब भट्ट साहब हैं जिन्होंने मुझे पढ़ाया। सुगू का है मोहम्मद यकूब गनाई साहब, और भी अब कितनों के नाम होगा। और खासकर नादीगाम का अब्दुल हमीद मलिक, अलमरूफ हमीद भारती, वो थे। तो वो टीचर जो थे उन्होंने जबरदस्त मेहनत की हमको पढ़ाने में। मुझे लगता है कि सबसे पहले ये उन्हीं को ये जाता है कि मतलब वो तारीफ हुई कि उन्होंने हमको उस वक्त बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाया। और सीधी सी बात है, तो माँ बाप तो मेहनत करता ही है। और खासकर मैं ये बताऊंगा कि जो हमारे गाँव है,
मुलू चित्रागाम डांगापोड़ा, इनमें एक पढ़ने लिखने का माहौल पहले से ही मौजूद था, तो उस समाज ने भी बहुत कुछ दिया। आप पूरा का पूरा क्रेडिट अपने टीचर्स को देना चाहते हैं इस मामले वो में? तो है ही, वो तो है। जी, बहुत अच्छी बात। अपनी मेहनत भी होती है, अपनी लगन भी होती है, लेकिन जो आपको अक्षर सिखाता है लिखना, एलिफ से लेकर या तक या ए से लेकर जी तक या जेड तक, तो कुदरती बात है वही हमको पहचान देती है लफ्जों का। और बाद में मेरी खुशकिस्मती ये हुई कि आगे भी मेरे यार दोस्त जो थे वो अहले इल्म थे, जिनके साथ मेरा साबिका हुआ। मैं नाम लेना चाहूँगा, मोहम्मद बेताब साहब मरहूम थे। बिल्कुल। इसके लिए आज के डेट में अगर हम कहूँगा, रशीद सरशार है शोपियान के, शहजादा रफीक हैं, इसी तरह पुलवामा के रशीद राशिद साहब हैं, श्रीनगर के जो आज श्रीनगर में रहते हैं सतीश विमल साहब, डॉक्टर सतीश विमल जी, डॉक्टर फारूक फयाज साहब हैं, इनके साथ मेरे ताल्लुकात रहे हैं, यूसुफ जहांगीर साहब वगैरह बहुत सारे लोग। आपको ऐसा लगता है कि ट्रांसलेट करते वक्त, चाहे आप कश्मीरी को इंग्लिश में ट्रांसलेट करते, इंग्लिश को कश्मीरी में ट्रांसलेट करते, ट्रांसलेट करते वक्त जो असली रूह है वो खो जाती है कहीं पर? सही बात है। आप जो कहते हैं कि जो चीज ओरिजिनल टेक्स्ट में होती है वो चीज किसी टारगेट लैंग्वेज, किसी दूसरी लैंग्वेज में जिसमें हम ट्रांसलेट करते हैं, बराबर उतना 100% ट्रांसलेशन तो नहीं होगा, ये तो सही बात है और मैं ये इसका एतराफ करता हूँ। लेकिन अगर 80% ही ट्रांसलेट हो जाएगा कंसेप्ट ख्याल, वो भी बहुत कुछ है। सही बात। क्योंकि कुछ न होने से बेहतर कुछ होना है। बराबर। जैसे ये बाउल है ना, इसमें ये लेज रखे हुए हैं, अगर कोई देखेगा मैं कहूँगा बहुत है, क्योंकि खाली न होने से बेहतर है कि इसमें कुछ ना कुछ है, इसमें कुछ ना कुछ है। बराबर। तो अगर ट्रांसलेशन नहीं किए जाएंगे तो आप मुझे बताओ कि ये जो इल्म है, ये जो जानकारी है, ये जो इरफान चीजों का है, ये कैसे फिर एक्सचेंज होगा? सही, ठीक है ना? बराबर। आप फलसफा लो, आप मजहब लो, आप तवारीख ले लो, ट्रांसलेशन की बदौलत ही ये एक मुल्क से दूसरे मुल्क और एक तहजीब से दूसरी तहजीब में चला गया। सही। तो ये एक मजबूरी है, एक जरूरत है। ठीक है जी। सबसे पहली बात तो मैं आपको खुशामदीद करना चाहूंगा कि आपको अवार्ड भी मिला है आपकी किताब पर। जी। जो आपको अवार्ड मिला, आपको अपनी जगह लगा वो अवार्ड आपका हक था? अच्छा क्वेश्चन आपने किया। असल में मेरी किताब है गुनसेव गुनमात, जो इस वक्त याद नहीं है, 2022 में ये पब्लिश हुई, इस पर बाद में आएंगे। और इसी किताब पर मुझे मराज अदबी संगम, जो जम्मू एंड कश्मीर की दूसरी बड़ी अदबी तंजीम है, तो उन्होंने मेरी इस किताब पर, इस किताब को शाहपारे मराज अवार्ड से नवाजा जी। तो मुझे अपने बात पर ये खुशफहमी है, ये गुमा है कि जितनी भी किताबें उस वक्त उस अवार्ड के उस रेस में थी या उस शॉर्ट लिस्ट में थी, कि शायद उस अवार्ड कमेटी को लगा, शायद क्या उनको लगा कि ये किताब तनकीद की जुमरे में उस साल की सारी किताबों से सबसे बेहतर है जी। तो मैं ये कहूँगा कि ये जो मेरी किताब है ये तख्लीकी है, इसमें कॉपी पेस्ट वाला मामला नहीं है, ये अपनी मेहनत से मैंने लिखी है जी। तो मैं खुश हूँ कि इस पर ये अवार्ड मिला। लेकिन मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि सिर्फ मैं हूँ और कोई नहीं है, जिस तरह मैंने आपको पहले अर्ज किया। लेकिन चलो मेरी मेहनत थी तो मेरी मेहनत रंग लाई, उन्होंने इस किताब को अवार्ड दिया तो मैं अल्लाह का शुक्र करता हूँ, उनका भी शुक्र करता हूँ कि चलो उन्होंने मुझे इस लायक समझा जी। लेकिन हाँ ये चीज भी है कि कभी कभी मामला ये होता है कि आपको किसी चीज के लिए अवार्ड दिया जाता है या आपको इज्जत दी जाती है, लेकिन आप अंदर से कहते हैं मैं तो था ही नहीं इस इज्जत के लिए, मैं तो था ही नहीं इस अवार्ड के लिए, और आपको आपके कॉन्शियस में गिल्टी फील कर दिया, आप थोड़ा वो रंजीदगी महसूस करते हैं। वो रंजीदगी मुझ में नहीं है जी। क्योंकि मैंने मेहनत की है और ऑथेंटिकली मैं ये कहता हूँ कि दिस इज माय बुक। ओके, ठीक है ना जी। ट्रांसलेशन का भी मामला हो तो मैं जबरदस्त एरिक्रेजी से मेहनत करता हूँ, उसके बाद कोई चीज ट्रांसलेट करता हूँ जी। तो वो जो मेहनत मेरी है उस पर मुझे फख्र है कि मैं मेहनत करता हूँ, लेकिन अल्लाह रंग लाने वाला होता है हमेशा जी। ठीक है ना जी। तो आप कोई आपको इज्जत देगा तो ये भी अल्लाह की है, क्योंकि वतु इज्जु मन तशा वतु जिल्लु मन तशा, एग्जैक्टली। क्योंकि फिर असबाब, ये किताब एक सबब बन गया मुझे इज्जत देने के लिए। मतलब इस किताब पर अवार्ड मिलने की वजह से या मेरी किताबें मार्केट में आने की वजह से आप मरऊब हुए कि मैं अशरफ रावी के साथ कुछ लम्हे गुजारूं। हाँ बराबर है कि नहीं, वरना मैं आपको जानता नहीं हूँ आज तक। हाँ ये दूसरी बात है कि आपका बाप मेरा फ्रेंड रहा है बचपन में, लेकिन पिछले 10-15 सालों से मतलब आपके मतलब बाप के साथ वो कनेक्शन ही नहीं रहे।
کیونکہ وہ دوسرے ڈپارٹمنٹ میں تھے, دور تھے. آپ کو تو میں نے پہلی بار دیکھا ہے, لیکن آپ نے بھی جب سنا تو تبھی آپ میرے پاس آئے. برابر. جی. میں یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ کی شاعری کو, آپ کی ٹرانسلیشن کو کبھی کسی نے کریٹیسائز کیا ہے؟ اچھی بات ہے, صحیح بات ہے کی ہے مجھ پر. اصل میں سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتاؤں گا بیٹا کہ جب ہم کرٹیسزم کی بات کرتے ہیں کہ کیا میری شاعری کو کسی نے کرٹیسائز کیا ہے, کرٹیسائز جو ہے یہ کوئی منفی رویہ نہیں ہے چیزوں کے متعلق, یہ ایک مثبت رویہ ہے. جی. جیسے میں نے یہ جو میری کتاب ہے گون سے گورما, اس میں 15 شاعروں کو میں نے سلیکٹ کر کے ان پر بات کی ہے. اصل میں نے بات کی ہے کہ ان کی شاعری کا موضوع کیا ہے اور ان کی شاعری میں فنی لوازمات کی حیثیت کیا ہے اور ان کی شاعری میں خاص فن کیا ہے جو ان کو باقی شاعروں سے الگ کرتا ہے. وہ ہم تنقید میں, کرٹیسزم میں ہم خوبیوں کو اجاگر کرتے ہیں, اور اگر کسی ادیب کی یا کسی شاعر کی شاعری میں کچھ فنی قبوح بھی ہوتا ہے تو اس پر بھی ہم بات کرتے ہیں, تو وہ بھی ادروائز نہیں لینا چاہیے. تو اس لحاظ سے اگر میں کہوں گا کہ میری شاعری جو ہے ماشاءاللہ, میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ میں نے کشمیری زبان کو 2022 میں نیشنل لیول پر ریپرزینٹ کیا ہے. ہر سال نیشنل سمپوزیم آف پوئٹس ہوتا ہے جنوری کے مہینے میں, 25 آف جنوری کو وہ پروگرام ہر سال براڈ کاسٹ ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا جی. تو میں نے 2022 میں کیا کیا ہے, کشمیری زبان کو نیشنل لیول پر ریپرزینٹ کیا. میں آپ کو ایگزیکٹ ڈیٹ بتاؤں گا کیونکہ یہ میڈیا کا معاملہ ہے, ایگزیکٹ میں آپ کو بتاؤں گا, میں ٹھہرو, ہاں یہ ڈیٹ نکلے گا. تو میری ایک نظم میں نے ادھر پریزنٹ کی اور میری وہ نظم 24 زبانوں میں ٹرانسلیٹ ہوئی ہے. کتنی زبانوں میں؟ 24 زبانوں میں, 24 لینگویج. ہاں 2022 نیشنل سمپوزیم آف پوئٹس میں نے کشمیری لینگویج کو ایز پوئٹ ریپرزینٹ کیا ہے. تو سیدھی سی بات ہے کہ ادھر نیشنل سمپوزیم آف پوئٹس میں اپنی لینگویج کو ریپرزینٹ کرنے کا مطلب ہے کہ میری شاعری میں کچھ تو ہے کہ جس کو لوگ پسند کرتے ہیں یا جس کو انٹلیکچوئلز یا پوئٹس پسند کرتے ہیں. اپنے اعتبار سے میں نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا ہے کہ میں کوئی بڑا شاعر ہوں, نہ میں آج کرتا ہوں, نہ میں یہ کہوں گا کہ میں بڑا کرٹک ہوں یا بڑا ٹرانسلیٹر ہوں. ہاں میں یہ کہوں گا کہ میں ایک ٹرانسلیٹر ہوں, میں ایک کرٹک ہوں, میں ایک پوئٹ ہوں, بس یہ میرے لیے کافی ہے. کسی سے زیادہ کسی سے کم یہ الفاظ میرے پاس نہیں ہوتے کبھی بھی, آپ کبھی بھی نہیں سنو گے میری یہ بات. لیکن ایک چیز ہے کہ جو میرا ہے وہ بس میرا ہے. صحیح بات ہے, وہ میں نے اپنی محنت سے تخلیق کیا ہے. ٹھیک ہے جی. میں یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ میں شاعری کا شوق کب پیدا ہوا اور کیسے پیدا ہوا؟ صحیح بات ہے. اصل میں میری شاعری کی ابتدا جو ہے, ہم اسی اپنے گاؤں کی اسکول میں پڑھتے تھے. گاؤں کی بھائی بہنیں اس پورے علاقے کی, غالباً ہم 9th کلاس میں پڑھتے تھے, 8th کلاس میں. جب میں نے کچھ سینٹینسز, کچھ مصرے لکھنے شروع کیے, تقریباً 8th 9th, یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ شاعری واری کیسے ہوتی ہے, کیسے لکھی جاتی ہے, پھر کیسے چھپتی ہے. ایسے چلتا رہا 9ویں 10ویں 11ویں 12ویں, ٹھیک ہے نا. لیکن میں اس کو کمپائل نہیں کرا, ایسے کبھی لمحاتی طور پر لکھتا تھا. اس کو لکھن تو سنن ترائیت کن شاید یا کن شاید بیما یار زور بنو کی شارت گئے اس سے مشت. اور باقاعدگی سے میں نے اپنا کلام جمع بہت لیٹ کیا, تقریباً مجھے لگتا ہے گریجویشن کی کلاسز میں کیا, جب میرا 3rd ایئر تھا تب سے میں نے پھر اپنی شاعری کو تھوڑا سا اس کو جمع کیا. ایک ڈائری شروع کی, پھر اس میں لکھا, اوپر غزل لکھا یا کچھ نظم لکھا یا وصول لکھا, کچھ اردو میں بھی کشمیری میں بھی ایسے شروع کیا. تو پھر آگے چل کر پھر ادیبوں کے ساتھ, قلمکاروں کے ساتھ میرے رشتے ہوئے, میری دوستانے بنی. تو پھر میں نے اس کو جمع کرنا, لیکن لیٹ آورس میں. پہلے جو لکھا تھا وہ کہیں پر نہیں ہے. ہاں کچھ ایک آدھ غزلیں اس میں سے کچھ نمونے کے طور پر کہیں سے مجھے ملی ہیں, تو وہ میں نے سنبھال کے رکھے. انشاءاللہ کبھی آپ کو جب آپ کو اپنی شاعری سے ملاقات کرائیں گے تب اس پر بات کریں گے کہ شاعری کیسے ایکچولی سٹارٹ ہوئی. وہ بھی سننے کے لائق کی کہانی ہے. اور چونکہ میں ایک چیز کے لیے مانا جاتا ہوں کہ میں سچ کہتا ہوں, میں آپ کو بتاؤں گا کہ میری شاعری کا آغاز
कैसे हुआ? कैसे हुआ, और वो भी एक दिलचस्प कहानी है। बिल्कुल, कभी सुनेंगे आपसे वो दिलचस्प इंशाल्लाह कहानी। इंशाल्लाह। मैं आपसे ये जानना चाहूंगा कि आप किसी शायर से इन्फ्लुएंस हुए हो? सही बात है। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि हम बहुत ही खुशकिस्मत हैं कि अस कशिर कि अशु कशीर मंजन शायरी हुंद तो अदबच वारिया प्रेन रवायत। अगर बह ये वन कि ये जन अक्सर सन मौरिख तनकीद निगार लेखन कि लल माजि पे या शेखुल आलमस पे सन शायरी हज रवायत, ना बह दप तम तह प्रेन, उससे भी पुरानी, चाहे यम छुमपत या महानई प्रकाश या तम ब्रोठिम शायरी कथा सरित सागरिच कथ तम ब्रोट खबर यथ जमीन तकलस पे तम वक्त संस्कृत जबान मादरी जबान, तम पे बदल कह जबान, तन पे नश अदब। तो 14वीं सदी पे वन लल मोज सन गोडनिक शायर, तो लल माज हुंद कलाम सह थोद, यह सान जबान इब्तिदा तूता थोद बावज बल बावज वतर तूता थोद तखयुल मुमकिन कि कुछ जबान गोडनिक शायरस क्या मेरी पर्सनल राय। खबर बोजन वल व्यूअर्स क्या वन अत मुतलिक, तक बहुत चे बच्चे समझान कि सह बच्चे, मगर बच्चस मज कुछ सात मौरूजियत तो मनतकी वतीर डेवलप गसान, सह बड़ सू ज्यादा बेहतर हेकान सोचित। तो बहुत सह इंसान इम्कानात मुतलिक ज्यादा सोचान कि सोन बच्चे गज ब्रोह कुन। बहुत चे वन यह कत कि अमि कशिर शायरी हज रवायत यह मे बिल्कुल अजबर लकचारस मज रेडियो पे बात बोजान, मौलवी साहब सद हटिक नात बोजान, मुनाजात बोजान, हमद बोजान, पत पन्न उस्तादन निश मीर तकी मीरन तो मिर्जा गैलबन गजल बोजान, पत कुछ सात साहिब सत मे चैनी वत मे असल हावता मोहजुरन प्रेयर पढ़न, पत अब्दुल अहद आजादन कह बथा ठीक, महमूद गमीन रसूल मीरन वहाब खान, इथे अगर वो तो तार चट राज हज वार नीर वन रोन दामानस यह गि श्रोन शमस फकीर। तो अम सज पे अकिस इंसान सुन तखलीकी जहन तथ आबिरी, तो कह पर्टिकुलर शायर सु नाव हेम बह बह दप कि अमिस शायरी हज रवायत। तो तम पे बह लकचारस मे पे कत याद कि लकचारस मज मतलब लकट दपान कादिर पालस गो शायर, मौलुक कादिर पाल यह जहनस मज कादिर पाल ओसमुत हे सह वन ये छन जनानन मरनच राय, जनतच कुंज छक तंज दिन बानन छन जनानन मरनच राय, या बाकी बाकी चीज। इथे कह सनिस गामस मज बूजमुत कि गफार मीर हसा तक मकदम सह क्या यह बूजमुत कत शार लेखन। इथे कह डांगरपुरस मज कुछ तान पालो मज, हालांकि तिमन हंद मखतूतात तिमन हंद मतलब कह चीज प्रिजर्व आमुत कर कादिर पालन प्रिजर्व सह छप्योमुत ति, तो तथ नव तह चलन इंशाअल्लाह रहमान सह नईस पैटर्नस पे आज कंपोज गसन तो सह इन वलिस वक्तस मज छपावन या तमिस पे गई काम शुरू यमिस कादिर पालस पे। तो यम चीज बने मान खतर तखलीकी खेन यम सत मेन तखलीकन वाश कोड़। तो खास कर मे पे वनकस याद बन बी अक फिर कि 9th 10th मज पढ़ान क्या हक कि मोहम्मद यकूब भट्ट तंजुक तो नायद गामिक अब्दुल हमीद मलिक तम हाल हयात, अल्लाह ताला दीन उम्र दराज तो मोहम्मद यकूबस कर जन्नतुल फिरदौस अता। तो यह अब्दुल हमीद मलिक ना तुंद क्लास बिल्कुल अदबी माहौल क्लास सह सिलेबस आवेज कह कि सवाल लेखन सवाल बोजन ना सह बदल क्या मस्ताना सह वन बच्चे बच्चे कथ मगर तम फिक्र तरन तम वक्त, मगर पे तर मे बुथ तम फिक्र यह वन तम सत बनो एक शायर का नाम मेरे जहन में आ रहा है, आपने बिल्कुल उसका नाम सुना होगा, जॉन इलिया। जॉन इलिया बिल्कुल बिल्कुल। आजकल के जो यंगस्टर्स है वो उसकी शायरी से बहुत ज्यादा मुतासिर हो रहे हैं, बिल्कुल। इसके पीछे क्या वजह है? अच्छा सवाल आपने किया, हालांकि बहुत बड़ा सवाल है कि असल में जॉन एलिया जो है मेरे हिसाब से जहां तक मैंने उनको पढ़ा है, उनको मैंने बहुत ज्यादा तो नहीं पढ़ा है, लेकिन जो कला मेरी उनका कला मेरी नजर से गुजरा है, तो मेरे हिसाब से जो जॉन एलिया है ना वो जिबलत के शायर है। क्या पता आप ये समझेंगे कि नहीं समझेंगे जिबलत का शायर क्या होता है। यानी असल में हम कहते हैं कि शायरी जज्बातों की अक्कासी है, हम ऐसा कहते हैं, ये एहसासात की अक्कासी है। मैं कहता हूं कि जो जॉन एलिया है वो जज्बातों और एहसासात की
کہ عکاسی نہیں کرتے, وہ ڈائریکٹلی جبلت کی عکاسی کرتے ہیں. اور جو چھوٹی عمر, جو ہمارے نوجوان چھوٹی عمر کے ہوتے ہیں, آپ جیسے بچے, وہ ایموشن سے زیادہ, احساسات سے زیادہ وہ جبلت کے پیچھے ہوتے ہیں. یہ ایک نیچرل فنامنا ہے, تو دیٹس وائی ان کو جو نہیں لیا پسند. تو پھر جب جب ریفائن ہوتی ہے جذبات میں, اور جذبات اور احساسات, اور جب وہ ریفائن ہوتے ہیں, جب جذبات مہذب بن جاتے ہیں, تو یقینی طور پر جب آگے چلیں گے آپ, تو آپ کو مرزا غالب بھی اچھا لگے گا. جی, تو یہ ایک بڑی بات ہے, میں نے اس کو تھوڑا سا شارٹ کر کے پیش کیا. تو اس پر بھی کبھی بات کریں گے کھل کے انشاءاللہ. اب مجھے یہ بتائیں کہ آج کل کے جو رائٹرز ہوتے ہیں, چاہے وہ فائٹ ہو, چاہے وہ کرٹیک ہو, چاہے وہ کوئی انفلوئنسر ہو, وہ کیا وہ وائرل ہونے کے لیے صرف کام کرتے ہیں, یا ان میں سچ میں کوئی جذبات ہوتا ہے؟ اچھی بات ہے. میں یہ کہوں گا کہ پہلے انسان جب لکھنا شروع کرتا ہے, شاعری یا کوئی کسی دوسری صنعت میں جب لکھنا چاہتا ہے, تو اس کے ذہن میں یہ چیز ہوتا ہے کہ میں جانا جاؤں. یہ شوق ہوتا ہے ہر ایک کے پاس کہ میں جانا جاؤں, کہ لوگ مجھے جانے. اور میں اس چیز کا اعتراف کرتا ہوں کہ جب میں بھی پہلے ان چیزوں میں گیا تھا, تب تو میڈیا تھا ہی نہیں, فیس بک واٹس ایپ ان دنوں تھا ہی نہیں. ان میں پیپر ہوا کرتا تھا, اخبار, اور ان دنوں شاید ایک آدھ غزلیں میرے پیپر میں بھی چھپی ہیں. تو میرا بھی اس زمانے میں شوق تھا کہ لوگ مجھے ایز پوائٹ جانے. لیکن آگے چل کر پھر یہ نہیں رہتا ہے, پھر کوئی کام کرتا ہے بس کام کے حساب سے. اور میں آپ کو یہ کہوں گا, چونکہ حالانکہ واسطہ تو ہمارا انٹرنیٹ ہی ہے, جس پر اس وقت ہم بات کرتے ہیں, جس پر یہ آپ مطلب وائرل کرتے ہو یا چلاتے ہو. لیکن میں یہ کہوں گا کہ انٹرنیٹ میں ایک گلیمر ہے, اس میں ایک کشش ہے, لیکن یہ جو کشش ہے یہ رہنے والی چیز نہیں. اس کے پیچھے انسان کو نہیں لگنا چاہیے. میں اپنی نو آموز ادیبوں کو کہتا ہوں, شاعروں کو کہتا ہوں, کہ آپ اس لیے مت لکھو کہ ہم انٹرنیٹ پر چھا جائیں. آپ لکھو, اور انٹرنیٹ پر چھا جانا یہ تو ایک لازمی بات ہے, کیونکہ جب آپ لکھیں گے, جب آپ کچھ پڑھیں گے, تو نیچرلی آپ انٹرنیٹ پر بھی آئیں گے. لیکن صرف انٹرنیٹ کے لیے لکھنا یہ غلط بات ہے, یا صرف سستی چیزوں کو انٹرنیٹ پر وائرل کر کے, دیکھیے یار, ہنسی مذاق جوک, اس کے لیے ایک الگ قسم کے لوگ ہیں. جہاں تک ادیب شاعر کا تعلق ہے, یہ سنجیدہ لوگ ہوا کرتے ہیں. تو صرف اس لیے کہ میری تشہیر ہو جائے, تو مجھے نہیں لگتا کہ اس چیز کے پیچھے ہمیں رہنا چاہیے. جب آپ کچھ کرو گے, جب آپ کچھ لکھو گے, جب آپ کچھ کنٹریبیوٹ کرو, تو آپ خود جانی جاؤ گے. مطلب انٹرنیٹ کیا, آپ نیشنل لیول سیمینارز میں بولنے کے لیے جائیں گے, آپ اسٹیٹ لیول سیمینارز میں بولنے کے لیے آپ کو بلایا جائے گا. لیکن یہ منزل حاصل کرنے کے لیے آپ دوڑ مت لگاؤ, آپ محنت کرو, آپ مشقت کرو, آپ پڑھو, آپ فن کو سمجھو. آپ جو اس فیلڈ میں آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے علاقے میں آپ سے آگے ہیں, جن کے پاس کچھ فن کی جانکاری ہے, ان کے پاس جاؤ, ان سے مشورے لے لو کہ ہمیں کیا پڑھنا چاہیے, ہمیں کیا لکھنا چاہیے. تو آپ جب آگے بڑھیں گے تو نیچرلی آپ انٹرنیٹ پر, لیکن صرف انٹرنیٹ پر چھا جانے کے لیے لکھنا یہ اچھی بات نہیں ہے. صحیح بات ہے. یہ میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ آپ نے ایف ایم میں بھی کام کیا ہے؟ کس میں؟ ایف ایم, آل انڈیا ریڈیو. نہیں, آل انڈیا ریڈیو میں ایز ملازم میں نے کام نہیں کیا ہے, لیکن ریڈیو پر میں نے بہت ساری پروگراموں میں شرکت کی ہے. آپ نے شرکت کی؟ جی, میں بتاؤں گا آپ کو. جس طرح مشاعروں میں نے کئی بار کلام پڑھا ہے ریڈیو کشمیر میں, مشاعرہ. اور جو میں آپ کو نیشنل سمپوزیم آف پوئٹس 2022 کی بات کرتا تھا, وہ بھی پرسار بھارتی ہے نا, پرسار بھارتی براڈ کاسٹنگ کارپوریشن آف انڈیا, مطلب آکاشوانی, وہی مینیج کرتے ہیں اس پروگرام کو. اسی طرح ریڈیو کشمیر پر, یا مطلب جو آل انڈیا ریڈیو کشمیر جس کا نام پڑا ہے, تو وہاں پر میں نے یہ کیا نام ہے اس کا, سنگرمال میں کئی پروگرام دیے ہیں. اور اسی طرح صوفی صدا, اس میں بھی کچھ پروگرامز میں نے اسی سال دیے ہیں. اور بھی کچھ پروگرامز میں ہم شرکت کرتے رہتے ہیں, چاہے ریڈیو کشمیر کے پروگرام ہوں, چاہے جموں اینڈ کشمیر اکیڈمی آف آرٹ کلچر اینڈ لینگویجز کے پروگرام ہوں, چاہے ساہتیہ اکیڈمی کے پروگرامز ہوں, یا پچھلے سال ہی میں نے نیشنل بک ٹرسٹ کا ایک پروگرام تھا ادھر SKICC سری نگر میں. نیشنل بک ٹرسٹ ایک سینٹرل گورنمنٹ کا ادارہ ہے, تو وہاں ایک پینل ڈسکشن تھا, اس میں ایز پارٹیسپینٹ تھا, پینل ڈسکشن. جی, تو یہ چیزیں ہیں. یہ جو پلیٹ فارمز ہے, ایف ایم ہو گیا یا کچھ جرنلز ہو گئے, کیا یہ ایک رائٹر کو ابھار سکتے ہیں؟ ایک موقع ملتا ہے. دیکھیے, جہاں تک ریڈیو کا تعلق ہے, ریڈیو کا جہاں تک تعلق ہے کہ اصل میں ریڈیو تو علم کا مرکز ہے. وہاں پر بڑے ادیب, بڑے لوگ, بڑے رائٹرز, بڑے جانی, فلسفی
وہ ادھر پروگرام کرتے ہیں تو ریڈیو سننے سے ہماری نالج میں بہت اضافہ ہو جاتا ہے. اور ایک پلیٹ فارم بھی ہے کہ ریڈیو کے جو مینیجرز ہیں، جو وہاں ریڈیو چلانے والے پروگرام انچارج ہیں، ان کو جب لگتا ہے کہ سوسائٹی میں کوئی ایسا رائٹر ہے، ادیب ہے، جاننے والا ہے، تو اس کو دعوت دیتے ہیں اور اپنے ریڈیو پر ایک منچ فراہم ہوتا ہے کہ یہ اپنی بات لوگوں تک پہنچائے گا. پہنچا ہے. تو اسی طرح آج کل جو ایف ایم ہے، تو ایف ایم بھی اچھا کام کرتے ہیں، وہ بھی لوگوں کو بلاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. جی تو اب اسٹینڈرڈ کی بات تو الگ ہے، کس ڈپارٹمنٹ کا، کس ریڈیو کا یا کس ایف ایم کا اسٹینڈرڈ کیا ہے، وہ تو الگ الگ چیز ہے. اس پر تو میں بات نہیں کروں گا کیونکہ یہ پروگرام اس کا ڈومین کچھ الگ ہے. جی تو پلیٹ فارم ملتا ہے، یا اخباروں میں کچھ لوگ اپنا آرٹیکل، اپنی غزل، اپنی شاعری، اپنا مضمون بیچتے ہیں، تو ایک پلیٹ فارم تو ملتا ہے. لوگ اس کو جانتے ہیں، لوگوں کو آپ کے علم کا پتہ چلتا ہے. اب یہ انسان تک ہے کہ اس کا مزاج کیسا ہے، وہ کہاں پر جانا پسند کرتا ہے، وہ کہاں پر جانا پسند نہیں کرتا ہے. لٹریچر کے نام پہ جو کام ہو رہا ہے، کیا وہ اصل ہے یا صرف ایک دکھاوا ہے؟ نہیں، دکھاوا کیوں ہے یار؟ دکھاوا تو ایکسپریشن، تو دکھاوا اگر ہمیں آپ کی مطلب لینگویج، دکھاوا مطلب بوسٹنگ، اگر آپ وہ کہتے ہیں تو اس کے لیے تو نہیں ہوتا ہے، لیکن دکھانے کے لیے تو کیا جاتا ہے. کیونکہ جب ہم کچھ لکھتے ہیں، ہمارے سامنے تو آڈینس ہوتا ہے کہ ہم یہ کس کے لیے لکھ رہے ہیں. راوی صاحب، شروعات میں نے آپ سے آپ کے بچپن کے متعلق سوال کیا تھا. صحیح. آپ نے یہ بتایا تھا مولو چتراگام کا رہنے والا، صحیح بات. لیکن ابھی اس وقت آپ کے دولت خانے پر شوپیان میں ہیں. یہ کیا ماجرا ہے؟ ماجرا کچھ نہیں ہے اصل میں. یہ میں یہ کہوں گا آپ کو کہ غمی روزگار، غمی دورہ، اور یہ مقدر کی بات ہے کہ انسان کو کون سا وقت کہاں پر گزارنا ہے. یہ انسان کے ہاتھ میں ہے ہی نہیں. یہ لکھا ہوا ہے کہ آپ کو رزق کیا کھانا ہے، کہاں کر کھانا ہے، کہاں جاب کرنا ہے. تو شادی کے بعد آپ کو پتہ ہے ہماری روایت ہے الگ ہو جانا، تو یہ کوئی ڈکی چھپی بات ہے ہی نہیں. تو پھر جاب بھی یہی کرتے تھے، نوکری بھی اسی میں کرتے، تو بچوں کو اچھی تعلیم دینے کے لیے پھر یہی ٹاؤن میں ہی رہے. تو 12 سالوں سے میں یہیں پر رہتا ہوں. تو مانو میں اب یہیں کا ریزیڈنٹ ہوں فی الحال. تو آگے اللہ جانے ہماری قسمت میں کیا ہوگا. راوی صاحب، آپ سے ہم نے ایک لمبی کنورزیشن کی، لیکن ہاں، چتراگام، مولو چتراگام کی یادیں تو ہم دل میں بسائے ہوئے ہیں. جی. کیونکہ ہماری زندگی، ہماری ترقی، ہم تو ادیب وہیں بنے تھے. ٹھیک ہے نا. جی. تو لیکن اس مٹی کو بھی ہم شکریہ کرتے ہیں کہ اس مٹی نے ہم کو پناہ دی. تو یہ بھی کچھ کام نہیں ہے. اللہ کا معاملہ ہے. کہاں پر انسان کو پتہ ہی نہیں ہوتا ہے، کہاں رہے گا، کہاں بسے گا، کدھر جائے گا، کیا چاہے گا، کیا وہ ہوگا، کیا نہیں چاہے گا. مطلب یہ انسان کے ہاتھ میں ہے ہی نہیں. اب کوئی یہ کہے گا کہ جی میں نے یہ کیا، میں نے، انسان کچھ نہیں کرتا ہے. جی. سب کچھ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں وہی کرتا ہے، وہی کرواتا ہے. اور اسی لیے ہم میں یہ آمیزش رکھی ہے کہ ہم آگے چل کر کیا کریں. جی جی بالکل. لیکن یہاں آ کے ہم اچھا مطلب کرتے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ پچھلے جو سال گزرے ہیں تو حالات بھی بہت خراب رہتے تھے اکثر گاؤں میں. یہ تو ڈکی چھپی بات ہے ہی نہیں. جی. تو یہاں ٹاؤن میں قدرے حالات بہت بہتر ہوتی ہیں. جی. یہاں انسان پڑھنے لکھنے کا ماحول اچھا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. انسان آزادی سے اندر باہر نکل سکتا ہے، جا سکتا ہے. تو اسی لیے یہاں رہے. تو ہر کوئی انسان چاہتا ہے کہ میں تھوڑا سا اپنی زندگی کو بہتر بناؤں. جی. اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ہی طرف سے ہوتا ہے کہ آپ کی تمنائیں پوری ہوں کہ نہیں، کہ آپ کدھر گزارو گے لائف، کیا کھاؤ گے، کیا پیو گے، ایسا مکان بناؤ گے، آپ کو کہاں کا کھانا ہے. یہ سب میں سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ کے ہاتھ میں. تو یہی ماجرا ہے کہ میں یہاں ہوں. اتنی لمبی کنورزیشن میں نے آپ کے ساتھ کی، لیکن اس کنورزیشن میں آپ نے اپنا کوئی اشعار نہیں بتایا. ہاں دیکھیے، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ پھر جب بات بہت لمبی ہو جاتی ہے تو جو ناظرین ہوتے ہیں وہ بھی تنگ آتے ہیں. جی. تو چلو ایک دو شعر میں آپ کی نظر کرتا ہوں کہ ایک غزل کے ایک دو شعر ہیں کہ بامب ریومت دل اگر تمبلاوہن تیل سمکھائی، میون شوکل وچھ ژٕنَے ترساوہن تیل سمکھائی، زوٗنہِ ہِنٛدِ پٲٹھٮ۪ن گچر کھٹہٕ ہاتھ ملہا ریو بٕتھِس، چانہِ شبنم چشم نظرا تراوہن تیل سمکھائی. اسی طرح ہے ایک اور غزل کے ایک دو شعر ہیں کہ دۄکھ ژٲلِتھ گُزراوٕنۍ مُشکِل، دوٗرٮ۪ر دگ منساوٕنۍ مُشکِل، گُلہِ اختابا سِریَس ووٚن دِکھ، اوٚبرس وتھ مُشکاوٕنۍ مُشکِل، ہارس کانٛہہ کۄلہٕ بٹھِ شِہلِس، پٔدۍ کنہِ آرس تراوٕنۍ مُشکِل. ٹھیک ہے. جی.
इसी तरह दूसरी गजल के एक दो शेर मैं आपको मरम्मत करता हूं कि दामन छिन बस लोलु कां अख साथ मंगन दामन छिन बस लोलु कां अख साथ मंगन वसलुक बुछ किथ लोलुक दोह तै रात मंगन ब्रोंठे बेदर्दव कोरमुत दिल म्योन छु तंग ब्रोंठे बेदर्दव कोरमुत दिल म्योन छु तंग हमदर्दी हिंस द्राय व म्योन साथ मंगन इथे कह अश गनीमत राथी कां छुन हाल प्रसान अश गनीमत राथी कां छुन हाल प्रसान चंद छिन अद कंसी छुमा खैरात मंगन चंद छिन अद कंसी छुमा खैरात मंगन आदत हम सफरन बेहनस शिहलिस्त आराम आदत हम सफरन बेहनस शिहलिस्त आराम चालुन किस्मत म्योन बुछुस वहरात मंगन चालुन किस्मत म्योन बुछुस वहरात मंगन। एक आखिरी सवाल मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि आजकल के जो यंगस्टर्स है, जो यंगस्टर राइटर्स है, उनके लिए आपकी क्या एडवाइस रहेगी? जो भी नव आमोज लिखने वाले हैं उनसे मेरी यही दरखास्त है कि अपनी तख्लीक का आप इजहार कीजिए जी उस वसीले से जिस वसीले में आप थोड़ी बहुत महारत रखते हैं। अगर आपका मिजाज शायरी का है तो शायरी में लिखिए, अगर आपका मिजाज अफसाने का है तो आप अफसाने में लिखिए, इंशाइया में लिखिए, मजमून ऐसे में लिखिए जी। और अपने इस इजहार में फनी लवाजमात को सीखने के लिए, फनी लवाजमत के सीखने के लिए आप किताबें पढ़िए और जो आपके इलाके में लिखने वाले अच्छे खासे राइटर्स हैं उनके साथ राबिते में रहिए, उनको अपना कलाम दिखाइए और वो आपको अच्छा मशवरा देंगे। और मंजिल हासिल करने के लिए आप दौड़ मत लगाइए, चीज़ों को पीछे मत छोड़िए, आराम से आप चलिए, किताबों को पढ़िए और जितना ज़्यादा आप पढ़ेंगे तो उतना ही बेहतर आप लिख सकते हैं। और पढ़ने से मेरा मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आप किताबें पढ़ेंगे, ये कायनात तो एक खुली किताब है, आप कायनात को पढ़िए, आप इंसान को पढ़िए, आप इंसानी रिश्तों को पढ़िए, आप अपने उस्ताद को पढ़िए, बिल्कुल आप किसी के सोहबत में रह के पढ़िए, ठीक है ना, गाइड बनाइए, किसी को गाइड बनाइए। और दूसरी बात कि आप जिस्म और जिस्मानी जरूरतों के साथ साथ आपके जिस्म के अंदर जो रूह है उस रूह की को भी तरबियत में रखिए किसी की, बिल्कुल वो भी जरूरी है कि आपके जिस्म के अंदर जो ये रूह है ये भी एक तरबियत में रहना चाहिए। बिल्कुल। अब आपका सोचने का तरीका क्या है, आपका मजहब क्या है, वो मैं नहीं कहूँगा, वरना मैं कि किसी पर्टिकुलर मजहब, किसी पर्टिकुलर मसले के, किसी पर्टिकुलर स्कूल ऑफ थॉट का नाम मैं कहता हूँ कि आपके अंदर जो रूह है, जो रहने वाली चीज़ है, उसको भी थोड़ा सा आप ठीक कर लीजिए। जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ अपना कीमती वक्त देने के लिए। इंशाल्लाह फिर कभी मौका मिला तो फिर से आपके साथ गुफ्तगू करेंगे। आपका शुक्रिया। मैं अब इन अल्फाज से आपसे विदा लेता हूँ कि मैं बहुत खुश हुआ कि आप बहुत ही कम सिनी में, कम उम्री में आपने अपना पॉडकास्ट शुरू किया, आपने चैनल स्टार्ट शुरू किया। शुक्रिया। तो मुझे लगता है कि हमारे समाज में, हमारी इस यूनियन टेरिटरी में इम्कानात हैं कि हमारे जो बच्चे हैं वो इल्मी चीज़ों के साथ शुगुफ्तगी रखते हैं, मोहब्बत रखते हैं। तो ये दिखा रहा है हमको कि हमारे आगे का वक्त जो है वो बहुत ही अच्छा इंशाल्लाह वक्त इंशाल्लाह आने वाला है, रहने वाला है। तो मैं दुआ करता हूँ कि आप तरक्की करें इस फील्ड में, आमीन। और आपके साथ साथ जो भी हमारे बच्चे हैं जो कमसिनी में हैं, जो पढ़ने लिखने में, अल्लाह उनको कामयाब करे। आमीन। और अपना जो ये सरमाया है हमारे अदब में, शायरी में, तहजीब में, तो इसको आगे चलाने के लिए वो आगे आए। खासकर सन जबान, कशर जबान ये गई फलन तो फूलन, चूंकि बह कर कशर पाठी कत, मगर तुम वो कि मोन फॉर्मेट उर्दू तो सन वपर जबान क्या, सारे जबान पन्नी, उर्दू हमारी जबान है, हिंदी हमारी जबान है, अरबी हमारी जबान है, संस्कृत हमारी जबान है, लेकिन सबसे प्यारी सारी फट कशर जव, तिक कशर जेव मज सोचन तो पत इजहार ते कर। इजहार अगर कुछ जबान मज करो मगर गोड सोचन पन्ने माजि जेव मज, तो ये पन्नी माजि जेव कशर जेव ये रसराव। शुक्रिया। शुक्रिया।